बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं जो आपके लिए अमल लेकर आई हूँ सोमवार के दिन का है। जिस घर में सोमवार के दिन ये सूरत पढ़ी जाए वो घर दिनों में करोड़पति बन जाता है। शर्तियाँ मुक़द्दर और नसीब एक दिन में चमकाएँ। नाज़रीन, जिस शख्स को कारोबार ठप हो चुका है, बंद हो चुका है, रिस्क इसके घर में आने का सोच ही नहीं रहा। जो शख्स कारोबारी एतबार से, दौलत की वजह से, रिस्क की वजह से परेशान है, इस शख्स को चाहिए ये मेरा बताया हुआ अमल कसरत के साथ चलते फिरते पढ़ लें। ये कलमात जो मैं अभी आपको बताने लगी हूँ, वो शख्स हर नुकसान से बच जाएगा, हर परेशानी से बच जाएगा, हर मुसीबत और दुख से वो बंदा महफूज हो जाएगा, जालिम के जुल्म से भी महफूज हो जाएगा। कोई शख्स इसके साथ ज़्यादती नहीं कर सकेगा। हर जगह पर इस शख्स को कामयाबी मिलेगी। कोई बंदा इसको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कारोबार करेगा, तिजारत करेगा, इसको दुगना नफ़ा होगा। अगर इसकी मुक़द्दर का सितारा गर्दिश में क्यों नहीं है। अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से, सिर्फ़ एक दिन के अमल से, सिर्फ़ आपने चलते फिरते इसको कसरत के साथ पढ़ लेना है। इसी दिन के अंदर ही आपको लाखों करोड़ों का फ़ायदा होगा, आपको अरबों का फ़ायदा होगा। जो आपको कई बड़े बड़े वज़ाइफ से, बड़े बड़े अमलियात से फ़ायदा नहीं हो रहा। आप इस अमल को एक दिन, आप जहाँ पर कई हफ्ते अमल करते हैं और अपना वक्त देते हैं, एक दिन इस वजीफ़े के नाम कर दें, इस मेरे बताए हुए अमल के नाम कर दें। यकीन जाने आपकी दुनिया और आखिरत संवर जाएगी, मुक़द्दर चमक जाएगा, कारोबार खुल जाएगा और अल्लाह ताला आपको इतना रिज़्क़ अता फरमाएगा। लोग आपकी नस्लें आप पर रश करेंगे, आपको दुआएं देंगे, आपकी नस्लों से रिज़्क़ ख़त्म नहीं होगा। अल्लाह ताला ने इस अमल के अंदर इतनी ताकत और इतनी तासीर रखी है। बहुत से लोग ये बात कहते हैं, भाई वज़ाइफ से रिज़्क़ कैसे मिल जाता है। मैं आपको बता रही हूँ, आप इस अमल को करें, आपको यकीन हो जाएगा और आप खुद कहेंगे, लोगों को बताएंगे, मुझे फ़लाँ वजीफ़े ने माला माल कर दिया, फ़लाँ वजीफ़े ने मुझे अरबपति बना दिया, फ़लाँ अमल ने मुझे करोड़ों का मालिक बना दिया। मैंने फ़लाँ वजीफ़ा किया था, अल्लाह ताला ने मुझ पर करम के दरवाज़े खोल दिए, रिज़्क़ मेरे ऊपर कशादा फरमा दिया है। जहाँ जाएंगे कामयाबी मिलेगी। मुक़द्दर आपका ऐसे चाँद की तरह, सूरज की तरह रोशन हो जाएगा, आपकी किस्मत का सितारा चमक जाएगा। इसलिए नाज़रीन, ये एक छोटी सी सूरत है जिसको हम सूरत कुरैश कहते हैं। आपने इसको किस तरह पढ़ना है और कितनी तादाद में पढ़ना है, ये मुकम्मल जानने के लिए वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। आज मैं एक कीमती अमल आपको दे रही हूँ। ये अमल आपको हर शे से महफूज कर देगा, हर हासिल से आपको महफूज कर देगा, हर नुकसान से आपको महफूज कर लेगा। यकीन जानिए, आपके इर्द गिर्द हसार बना लेगा, दीवारें खड़ी कर देगा। कोई मुश्किल, कोई मुसीबत आपके करीब नहीं आने देगा। ख़वातीन भी ये अमल कर सकती हैं, मर्द हज़रात भी इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, ये अमल, ये सूरत के अंदर ताकत अल्लाह ने इतनी रखी है कि अगर आपका कोई दुश्मन हो, आपकी जान लेने तक तुला हुआ हो और जुल्म सितम की इंतहा कर रहा हो और कहीं से भी आपको इससे जान छुड़ाने का चांस नज़र नहीं आ रहा हो, आप सिर्फ 41 मरतबा इसको मगरिब के बाद पढ़ लें। यकीन जाने आप अपने दुश्मन की चीखें सुनेंगे, आप अपने दुश्मन की पुकार सुनेंगे, वो कैसे आपसे माफ़ी मांगता है। ये बड़ा निहायत ही मुजर्रब अमल है। जो बच्चे सूख जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, दुबले पतले हो जाते हैं, आप इनके लिए भी इस सूरत का एक खास अमल है, वो मैं बताऊंगी। यकीन जाने, मक्खन के ऊपर आपने दम करके वो मक्खन बच्चे को खिला देना है। आप देखेंगे वो बच्चा दिनों के अंदर मोटा, ताज़ा, खूबसूरत हो जाएगा। और इसी तरह ये अमल आपको कारोबार के अंदर इतनी तरक्की देगा, आपका हुस्न निखार नज़र आएगा, आपको अल्लाह ताला इतनी दौलत अता फरमाएगा। यकीन जाने में बड़ा खुश होती हूँ जब कोई बंदा फ़ायदा पहुँचाता है और जो बंदा यकीन के साथ अमल को करता है, फिर वो मुझे बताते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस वजीफ़े से फ़ायदा हुआ। और जो अमल आज मैं आपको बता रही हूँ, यकीन जाने सारे मेरे लिए दुआ करेंगे। इसलिए आपको ये अमल ऐसे दे रही हूँ कि इस अमल के बाद आपको नाकामी नहीं होगी, हर जगह कामयाबी होगी। बस आपने इस नियत से पढ़ना है कि अल्लाह ताला मेरे बंद कारोबार को खोल दे। सिर्फ़ एक नियत करनी है
کہ تمام عملوں کا دارومدار نیت پر ہے، تو نیت کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ کا کاروبار بالکل بند ہے، کوئی گاہک نہیں آتے، دکان ہے اس پر کوئی گاہک نہیں آتے، کوئی رش نہیں ہے، سارا دن ذلیل و خوار نقصان اٹھا کر گھر آ جاتے ہیں اور کھانے پینے کے لیے بھی کوئی چیز نہیں، یقین جانیں آپ اپنے کاروبار پر جب جائیں، اپنے آپ کاروبار پر کھڑے ہو کر اس عمل کو شروع کر دیں، اتنے گاہک آئیں گے، اتنا ہجوم ہوگا، بس ایسے ہی اس کے پاس رش ہی ختم نہیں ہو رہا ہوتا۔ اور میں آپ کو بتا دوں، یہ فارمولہ بتایا تھا میں نے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ نے ایسا کرم کیا کہ پھر اللہ تعالی شفا بھی دیتا ہے۔ لازمی نہیں کہ صرف اور صرف اتنی ہی بات ہو کہ صرف عمل کریں اور باقی آگے دوسروں کو فائدہ نہ ہو، نہیں، آپ کو جو مقصد ہو کہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی دکان پر رش ہو اور آپ کا سارا مال بک جائے، روز کا روز آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کو نفع بھی ہوگا، فائدہ بھی ہوگا، ترقی بھی ملے گی، عروج بھی ملے گا۔ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اس طرح ہے کہ جب بھی صبح کے وقت آپ اس کو ڈیلی کی بنیاد پر بھی کر سکتے ہیں، ہر روز بھی کر سکتے ہیں، کسی وقت بھی کر سکتے ہیں، صبح کے وقت کریں، آپ دوپہر کے وقت شروع کر لیں، بس آپ شروع کر لیں اور انشاءاللہ تعالی شام ہوتے ہی آپ اس عمل کو نظارے اپنی آنکھوں سے خود دیکھیں گے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، جس دن جب آپ اس عمل کو شروع کریں تو صبح کے وقت وضو کر لیں، جب اپنے کاروبار کے لیے جائیں، اپنی دکان کے لیے جائیں، جو آپ کہیں پر کرتے ہیں، آپ دفتر میں جاتے ہیں، آپ گھر سے تازہ وضو کریں اور وضو کر کے 2 رکعت نماز نفل حاجات کے پڑھیں۔ نیت کے اعتبار سے 2 رکعت نماز نفل حاجات پڑھ لیں، عام جیسے ہی ہم نفل پڑھتے ہیں اسی طرح 2 نفل پڑھ لیں، جیسے نماز کے نفل پڑھے جاتے ہیں اسی طرح حاجات کی نیت کر کے آپ نے 2 نفل پڑھیں گے۔ گھر سے نکلتے ہوئے آپ نے باوضو نکلنا ہے اور اپنے کاروبار کے لیے جاتے ہوئے آپ اپنی بیوی کو یہ عمل بتائیں، اور اسی طرح کوئی بھی ہے، آپ خود کہیں کام پر جاتے ہیں، آپ کے والدین جاتے ہیں، ان کو یہ عمل بتائیں۔ اگر وہ نہیں کر سکتے تو خواتین گھر میں بیٹھ کر اس عمل کو کر سکتی ہیں، ان کے لیے بھی اس عمل کے اتنے فائدے ہیں کہ آپ ان کے لیے بھی اس عمل کو کر سکتی ہیں۔ بس آپ نے کرنا کیا ہے، سورۃ قریش کو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہنا ہے۔ سورۃ قریش یہ ہے جو 30ویں سپارے کے اندر ہے، اس سورت کا نمبر 106 ہے، درود ہے، 1 مرتبہ میں پڑھ دیتی ہوں، بس آپ نے شروع میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر جب رات کو سونے لگیں تو پھر آپ نے 7 دفعہ درود شریف پڑھ کے لیٹنا ہے۔ اس کے درمیان بات بھی کر سکتے ہیں، 10 مرتبہ پڑھیں، پھر 20 مرتبہ پڑھیں، اور آپ کسی سے کوئی گاہک آ گیا ہے اس کے ساتھ بات کریں، سودا بھی دے سکتے ہیں، ایسی بھی بات نہیں کہ آپ مسلسل ہی پڑھتے رہیں، آپ تھوڑا وقفہ بھی کر سکتے ہیں، جب پھر آپ کے پاس ٹائم فری ہو پھر پڑھنا شروع کر دیں۔ اور اسی طرح آپ نے اس کے بعد کیا کرنا ہے، شروع میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، پھر جب رات کو ختم کریں سونے لگیں 7 مرتبہ پھر درود پاک پڑھ لیں، آپ کا عمل مکمل ہو۔ درمیان میں آپ نے 1000 مرتبہ پڑھی، 2000 مرتبہ پڑھی، 5000 مرتبہ پڑھی، انشاءاللہ آپ نے 100 مرتبہ ہی کیوں نہیں پڑھی ہو، ایک دن کے اندر ہی آپ اس کے اثرات اور اس کے فائدے دیکھیں گے، آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ بس آپ اس عمل کو مسلسل بھی پڑھ سکتے ہیں اور مسلسل کی بنیاد پر انشاءاللہ آپ کا ہر دن آنے والا لاکھوں کروڑوں کا ہوگا۔ اس لیے ناظرین اس عمل کو ضائع نہ کیجیے گا، بڑا قیمتی عمل آپ کو دے رہی ہوں۔ سورۃ قریش یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ۔ بس اتنی سی صورت ہے، سورہ قریش، جس کا نام پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے قریش کے نام پر رکھا گیا ہے۔ سورت ان لوگوں کی بات کرتی ہے جنہوں نے اللہ کے گھر کی حفاظت کی اور اللہ نے اس کے بدلے میں قریش کی سلامتی اور حفاظت کی یقین دہانی کرائی، اور وہ سکون سے زندگی بسر کرتے تھے اور اپنے روزمرہ کے رزق کے بارے میں بے چینی سے آزاد تھے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ اچھا ناظرین، میں اب آپ سے اجازت چاہوں گی، ملتی ہوں اگلے نیکسٹ وظیفے میں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔